अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछली 14 वीडियोस में एक बहन की कहानी मैं आपको सुना रही थी। ये बहन दुरूद इब्राहिमी पढ़ती आई हैं और इन पे जादू जो भी चीज़ होती थी ये बची हैं उससे, और ये इसका सारा क्रेडिट दुरूद इब्राहिमी को देती हैं। अच्छा, आप लोगों के बहुत सारे सवालात थे जो आप लोगों ने कमेंट्स में किए, व्हाट्सएप पर भी भेजे, तो ये सवाल इन बहन से पूछे हैं और इस वीडियो में इन सवालों के जवाब आपको वो देंगी। एक सवाल ये था कि अंकल आंटी आपके पीछे क्यों पड़े थे। तो ये कहती हैं कि अभी तक अंकल आंटी के मुंह से तो मैंने वाज़ेह जवाब कभी नहीं सुना, लेकिन यही लगता था कि वो अपनी बेटी की शादी मेरे शौहर से करना चाहते थे, जो नहीं हो पाई। तो फिर बस वो इन बहन को, उनके शौहर को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते थे, इनकी शादी को तोड़ने की कोशिश करते थे। बज़ाहिर यही लगता है कि अंकल आंटी को अपनी ज़िद अना जो है वो काफ़ी अजीज़ थी, इसी वजह से वो ये काम करते थे। अच्छा, एक सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछा गया था वो ये है कि अंकल आंटी का क्या हुआ। तो ये बहन कहती हैं कि अंकल आंटी का हाल देखकर उन पर तरस आता है। जिस औलाद के लिए उन्होंने इतने जादू किए, वो औलाद ना तो अंकल आंटी के पास रहती है, ना उनको कुछ ख़ास पूछती है। उनकी बेटी की शादी एक और जगह हो गई, लेकिन वो शादी भी कुछ ख़ास नहीं चल रही, वहाँ पे भी उनकी लड़ाई रहती है। और वो अंकल आंटी को कहती हैं कि अंकल आंटी के बहकाने पर उन्होंने अपनी पहली शादी ख़राब की और उनके बच्चे भी उनसे दूर हुए। अच्छा, और जो ये क्या बताती हैं, कहती हैं कि जो अंकल आंटी के बेटे हैं उनकी तीसरी शादी हुई है, लेकिन वो अपनी फैमिली और बच्चों को अंकल आंटी से दूर रखते हैं और वो कहते हैं कि वो सुकून से ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। तो अंकल आंटी से ज़्यादातर कोई नहीं मिलता, अगर कुछ उनको मिलता है तो वो उनकी आदतों से फिर पीछे हट जाता है। और ख़ानदान में इनके बारे में ये बात मशहूर है कि इनकी नज़र बहुत बुरी है और सब लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि इनसे अपनी खुशियाँ छुपाएं। एक सवाल था कि अंकल आंटी किससे जादू करवाते थे। तो ये बहन कहती हैं कि मुझे कुछ ख्वाब में जो इशारा मिला उसमें यही बताया गया कि वो मुख्तलिफ लोगों के पास जाते थे जो बज़ाहिर तो मुसलमान थे लेकिन काला जादू करते थे। एक मरतबा ये भी दिखाया गया कि ये किसी क्रिश्चियन के पास भी गए थे कुछ काम करवाने के लिए, लेकिन ये सब बातें मुझे ख्वाब में दिखाई गई थी। और बज़ाहिर अगर मैं ऐसे कहूँ कि कभी मैंने इस तरह का बात सुनी हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा, एक सवाल जो बहुत सारे लोगों की तरफ से आया था वो ये भी था कि दुरूद इब्राहिम के अलावा आप क्या पढ़ती थी कि जिससे आपकी बचत हुई। तो ये कहती हैं कि दुरूद इब्राहिम ही मैंने ज़्यादातर पढ़ा, इसके अलावा जब ख्वाब में इस्तिग़फ़ार का इशारा हुआ तो इस्तिग़फ़ार भी पढ़ा। कुरान शरीफ की तिलावत रोज़ करने की कोशिश करती थी, लेकिन जब शदीद थकावट का एहसास होता था या तकलीफ़ का एहसास होता था, जैसे जान ना हो, तब अक्सर मैं यूट्यूब पर कुरान की तिलावत लगाकर अदब से सुना करती थी। कभी सूरह बकरा भी सुनी, कभी रुकिया भी सुना। जिन दिनों मुझे अपने ही घर में बहुत घबराहट और वहशत महसूस होती थी, उन दिनों मैं कुरान शरीफ सुनकर और कभी हल्की आवाज़ में पढ़कर बहुत सुकून महसूस करती थी। इसके अलावा ये कहती हैं कि मेरी कोशिश होती थी कि तहज्जुद के वक्त या फजर की नमाज के बाद भी तिलावत करने का मौका मिले, और जिस दिन मैं ऐसा कर पाती थी वो दिन बहुत अच्छा गुजरता था। जैसे वसवसे कम आते थे, ईमान का लेवल डाउन नहीं होता था। अच्छा, ये कहती हैं कि इसके अलावा मैंने ये भी महसूस किया कि जिस दिन मैं रोज़ा रखती थी उस दिन मैं अपने अंदर काफ़ी रूहानी ताकत या रूहानी तौर पर अपने आप को काफ़ी स्ट्रॉन्ग महसूस करती थी। उस दिन भी वसवसे कम आते थे, मायूसी भी या उदासी ज़्यादा नहीं छाती थी। और ये कहती हैं कि यह एहसास काफ़ी अच्छा होता था, और जब मैंने इस चीज़ को रियलाइज़ किया कि रोज़ा रखने से मैं अच्छा महसूस करती हूँ, तो कितना अर्सा मैंने दाऊदी रोज़े भी रखे। दाऊदी रोज़ों का मतलब होता है कि आप एक दिन रोज़ा रखते हैं और एक दिन रोज़ा छोड़ते हैं। इसके अलावा ये कहती हैं कि जुमेरात का रोज़ा, पीर का रोज़ा भी रखने की कोशिश करती रही हैं। कभी इस्लामी महीने की 13, 14, 15 को भी रोज़ा रखने की कोशिश करती हैं, और इसके अलावा जो नफली रोज़े मिल जाएं वो भी रखने की कोशिश की है इन्होंने। अच्छा, एक और बात उन्होंने कही कि वज़ू में रहने की कोशिश भी रहती है जहाँ तक मुमकिन हो सके, और अगर कभी कोई हेल्प के लिए कहता है तो उसकी मदद करने की कोशिश करती हूँ। अगर कभी मदद ना कर सकूँ तो उसके लिए दुआ ज़रूर करती हूँ। ये कहती हैं कि आजकल तो वैसे भी किसी की बात सुनने वाला
کوئی نہیں ہوتا۔ تو دوست احباب کبھی اگر دل کی بات کرنا چاہیں تو ضرور سکون سے سنتی ہوں، تاکہ ان کے دل کا بوجھ اس طرح کچھ ہلکا ہوگا، انہیں سکون ملے گا۔ یہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ اگر آپ کسی کے لیے آسانی پیدا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانی پیدا کرتے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ کہتی ہیں کہ ایک بار ضرور درود شریف پڑھنے کی دعوت دیتی ہوں۔ کچھ لوگ مان لیتے ہیں، کچھ لوگ نہیں مانتے، بلکہ الٹا مجھے کہتے ہیں کہ کیا ہر وقت درود شریف پڑھتی رہتی ہو، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی عبادات ہوتی ہیں جو تمہیں کرنی چاہیے، لیکن میں ایک کان سے سنتی ہوں اور اگنور کر دیتی ہوں۔ پھر ایک سوال تھا کہ کیا آپ کی زندگی میں کوئی مسئلہ ابھی بھی آتا ہے؟ تو ان کا جواب ہے کہ زندگی میں آزمائش چلتی رہتی ہے، ایمان بھی اوپر نیچے ہوتا ہے، ابھی بھی حوصلہ ہار دیتی ہوں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ابھی حالت کم ہوتی ہے۔ نیگیٹو خیالات یا سوچیں آتی ہیں تو ان کو جھٹکنے کی پوری کوشش کرتی ہوں، بار بار اس بات کو یاد رکھنے کی کوشش کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے سب ہوتا ہے، اسی میں بہتری ہے ہماری۔ میں آپ کو بھی یہی کہوں گی کہ کبھی تکلیف بڑھ جائے، مایوسی بڑھ جائے تو سوچیں کہ اس دنیا میں ہمارا قیام صرف چند سال کا ہے، اب تو کوئی 100 سال بھی نہیں جیتا۔ اصل زندگی تو اس دنیا سے انتقال کے بعد ہی ہے، ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے۔ میں نے بہت ٹائم ویسٹ کیا لوگوں کے پیچھے بھاگ کر، کبھی شوہر کو سمجھانا، کبھی اولاد کو۔ ظاہر ہے میرا دل چاہتا تھا کہ میرے شوہر اور بچے بھی درود ابراہیم پڑھیں۔ ایک مرتبہ کسی سے میں نے سنا کہ جادو اکثر نسلوں تک چلتا ہے، تو اس خوف سے بھی کہتی تھی، لیکن جب بھی کہتی تھی الٹا لڑائی ہوتی تھی۔ کبھی مجھے میاں کہتے کہ بس ایک تم ہی تو مسلمان رہ گئی ہو، بچے ناراض ہوتے کہ کیا آپ ہر وقت پیچھے پڑی رہتی ہیں، لیکن اب احساس ہوتا ہے کہ دعا بہت بڑی نعمت ہے۔ اب میں صرف ان کے لیے دعا کرتی ہوں، بلکہ پوری امت کے لیے دعا کرتی ہوں کہ سب کو اللہ تعالیٰ اس وظیفے کی، جو اللہ تعالیٰ کا وظیفہ ہے، اس کو پڑھنے کی نعمت عطا کریں۔ ایک مرتبہ میں نے اپنی ایک دوست سے اس دعا کا ذکر کیا تو وہ ہنس کر کہنے لگی کہ تم تو پاگل ہو گئی ہو، چاہتی ہو کہ سب دنیا درود شریف پڑھے کیونکہ تم پڑھتی ہو، وہ دعا مانگو جو ممکن بھی ہو۔ تو میں نے اسے یہی کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دوسروں کے لیے وہی پسند کرو جو خود کے لیے پسند کرو، اسی لیے سب کے لیے یہی مانگتی ہوں۔ رہی بات ممکن ناممکن کی تو یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، میرا کام ہے مانگنا اور باقی اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ ایک سوال ہے کہ آپ کو درود ابراہیم پڑھنے سے اور کیا فائدے ملے ہیں؟ یہ کہتی ہیں کہ میرے نزدیک سب سے بڑی نعمت تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہونا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہی میرا حاصل ہے۔ میں اپنے اعمال پر نظر ڈالوں تو صرف شرمندگی ہی شرمندگی ہے۔ دل چاہتا ہے کہ زمین پھٹے اور میں اس میں غائب ہو جاؤں۔ سچ کہوں تو اس نعمت پر شکر بھی ہے اور کبھی بہت تڑپتی بھی ہوں، اور آپ کی دعا اکثر مانگتی ہوں کہ ہم سب کو ہر لمحے اور ہر پل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا ہو، آمین ثم آمین۔ اس کے علاوہ یہ کہ میں جب کبھی مایوس ہوتی تھی یا شدید تکلیف میں ہوتی تھی تو کبھی خواب میں حوصلہ دیا جاتا تھا، اگر خواب نہیں آتا تھا تو کسی انسان کے ذریعے کچھ پیغام مل جاتا تھا۔ کبھی لگتا تھا کہ زندگی کے اس سفر میں تنہا ہوں، مگر اب یہ احساس کبھی آئے بھی تو میں فوراً درود شریف پڑھتی ہوں کہ فرشتے آنا شروع ہو جائیں گے اور میرا نام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کریں گے، تو پھر تنہائی کیسی اور اس سے بڑھ کر اور کیا محفل ہو سکتی ہے۔ اوکے، تو اس ویڈیو میں کچھ سوالوں کے جوابات ہم نے بہن سے لے کر آپ کو دیے ہیں، اور اگر ابھی بھی کوئی سوال رہ گئے ہیں تو بس نیکسٹ ویڈیو لاسٹ ہوگی ان سوالوں کا جواب دینے کے لیے، پھر ہم درود شریف کے اور واقعات بیان کریں گے باقی لوگوں کے، اور اگر کوئی سوال نہیں ہے تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں روٹین میں ہم درود شریف کے واقعات بیان کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، بہت سارا درود شریف پڑھیں، اور درود ابراہیم کے متعلق یہ سیریز ہم نے شروع کی تھی، تو میں تو آپ کو یہ کہوں گی کہ درود ابراہیم کو ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنائیں۔ 1 مرتبہ، 2 مرتبہ، 3 مرتبہ، 11 مرتبہ، جتنا بھی آسانی ہو آپ کے لیے ضرور اس کو پڑھیں، اور ایک درود شریف کو کثرت سے ضرور پڑھیں، کوئی سا بھی مختصر درود شریف ہو یا کوئی سا بھی درود شریف ہو، پڑھیں ضرور۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب عطا کریں، ہر پل میں، ہر لمحے میں، آمین ثم آمین۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔